जितने भी मुसलमान हैं इसी तरह जो कानून हिंदुस्तान के कानून पर भरोसा रखते हैं और इत्तेहाद और इत्तिफाक में हिंदुस्तान की सलामती का यकीन रखते हैं, वो सारे खड़े हो गए और सारे ने पुरजोर अंदाज में इसकी मुखालफत की। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, इस वक्त मैं बिहार की दारुल हुकूमत पटना वाक़ई पटना जंक्शन की मस्जिद, जो जामे मस्जिद भी है, वहाँ मौजूद हूँ इस वक्त, और हमारे साथ ख़ास बातचीत के लिए मौजूद हैं पटना जंक्शन की मस्जिद या जामे मस्जिद पटना के इमाम व ख़तीब जनाब मौलाना असद कासमी साहब। मौलाना, मैं फ़िक्र नज़र टीवी पर आपका बहुत इस्तकबाल करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैर। मौलाना के बारे में मैं आपको बता दूं कि मौलाना जमीयत उलमा बिहार के सेक्रेटरी भी हैं और जमीयत उलमा बिहार के इस्लाह मुआशरा कमेटी के कन्वीनर भी हैं। तो मौलाना, पहला सवाल आपसे ये है कि माशाअल्लाह अभी वक्फ तरमीमी बिल का मसला जब से इस मुल्क में उठा तब से तमाम मिली जमातों ने, तमाम मकातिब फ़िक्र ने, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, सब ने, सेकुलर पॉलिटिकल पार्टीज़ ने एक मुत्तहिदा महाज खड़ा कर दिया इस बिल के ख़िलाफ़ और अपनी मजबूत एकजहती का सबूत दिया और एक गुलदस्ता पेश किया जिसमें हर तरह के फूल खिलते हैं। क्या देखा आपने अपनी नज़रों से? सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप मुझ तक आए और मेरे पास आए और आपने इस मौजू पर बात करने के लिए मुझे मौका दिया। तो मैं ये जो आपने सवाल किया है, ज़ाहिर है इस वक्त में पूरे हिंदुस्तान के लोग देख रहे हैं, सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि इसके अंदर जो भी हिंदुस्तान के कानून से मोहब्बत करते हैं और रखते हैं और जो हिंदुस्तान में अमन चाहते हैं, सलामती चाहते हैं, भाईचारा चाहते हैं, इत्तेहाद चाहते हैं, वो सब लोग देख रहे हैं कि जब से ये बिल आया है और इस बिल की ख़तरनाकी जब लोगों के सामने आई तो जो सियासी पार्टियों ने उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, तो साथ में जितने भी मुसलमान हैं इसी तरह जो कानून हिंदुस्तान के कानून पर भरोसा रखते हैं और इत्तेहाद और इत्तिफाक में हिंदुस्तान की सलामती का यकीन रखते हैं, वो सारे खड़े हो गए और सारे ने पुरजोर अंदाज में इसकी मुखालफत की और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर इत्तेहाद देखने को मिला, एकजहती देखने को मिली। सिर्फ उलमा, सिर्फ इमाम ऐसा नहीं है बल्कि तमाम मुसलमान, यहाँ तक कि गैर मुस्लिम या दूसरे मज़ाहिब के लोग भी जो हिंदुस्तान के अंदर अमन और सलामती चाहते हैं, जब उसको उन्होंने पढ़ा उस बिल को, तो उसके अंदर जो ख़राबियाँ थी कि एक मज़हब के मामले में एक मुदाखलत की सूरत भी पैदा हो रही है जो ज़ाहिर व बाहर है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, हमारे उलमा किराम ने भी बताया और सारे लोग बता भी रहे हैं। जब उसकी ख़राबी जब सामने आई तो तमाम लोगों ने दस्तखत भी किया, करोड़ों की तादाद में लोगों ने, और जेपीसी कमेटी जब लोगों को बुलाती रही, वहाँ इत्तेहाद के साथ तमाम तंजीम के नुमाइंदे वहाँ पहुँचकर पुरजोर अंदाज मुखालफत की, बल्कि मुस्तरद कर दिया और ये साफ बता दिया कि ऐसे बिल की हमें ज़रूरत ही नहीं है। आप तो बिल लाते तो हिफाजत के लिए बिल लाते, लेकिन हमें देखने को ये मिल रहा है सबसे बड़ा प्रॉब्लम, सबसे बड़ी ख़राबी उस बिल के अंदर ये है कि ये आपको किन बुनियादों पर ये लगता है मौलाना कि इस बिल को हुकूमत को अक्सर मुस्तरद करना चाहिए और इसकी मुसलमानों को कहीं पर से कोई ज़रूरत ही नहीं है, तो इस बिल के मुतारफ़ कराने का कोई मतलब ही नहीं बनता? किन बुनियादों पर लगता है कि ये जमहूरी इक़्तिदार के ख़िलाफ़? जी, बुनियाद ये है कि जिस मुल्क में हम रह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर बहुत सारे मज़ाहिब और धर्म के मानने वाले लोग हैं, तो और हमारे कानून के अंदर, हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, कानून के अंदर हर मज़हब को आज़ादी के साथ अपने मज़हब पर अमल करने की इजाज़त है। तो ये जो कानून है वक्फ बिल 2024, इसके अंदर बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो मज़हब से टकरा रही है, जो इस्लामी कानून है वक्फ के सिलसिले में उससे टकरा रही है। और हमारा मानना ये है, हमारा अक़ीदा है, वक्फ जिस तरह नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बताया और जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने हमें सदक़े जारिया के तौर पर वक्फ़ करने का हुक्म कुरान में दिया या अहादीस में नबी ने दिया, बल्कि अमल करके भी दिखाया सहाबा ने भी, उसमें हमें ये तालीम दी गई है कि इसके अंदर हम रद्द बदल नहीं कर सकते। ये हमारे भी इख्तियार से बाहर है
بلکہ انسان کے اختیار سے باہر ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کا قانون ایک مذہبی معاملہ ہے تو ظاہر ہے جب یہ ہندوستان کے قانون کے بھی خلاف ہے. بنیادی چیز جو آپ نے پوچھا, جب ہندوستان کے قانون کے خلاف ہے تو آپ کو قانون توڑ کر بل بنانے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے؟ اور سارے مسلمان بلکہ وہ لوگ بھی جو اتحاد چاہتے ہیں وہ سارے اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. جو بل کے اندر جو خرابیاں ہیں, کسی غیر مسلم کو وقف کے اندر مداخلت کی بات ہے کہ اس کے اندر کمیٹی میں وہ شامل ہوں گے, اسی طرح کلیکٹر کو اختیار دیا جانا, ظاہر ہے اسی طرح عورت کو داخل کرنا. مجھے یہ سمجھ میں بات نہیں آ رہی ہے کہ ان چیزوں کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے. ظاہر ہے یہاں کوئی نہ کوئی معاملہ ایسا ہے کہ ایک طرح سے مذہب کے اندر مداخلت ہو رہی ہے. ایک مذہبی معاملہ جو اسلامی معاملہ ہے وہ غیروں کو کیسے پتہ لگے گا؟ اس کے اندر یہ ایسا ہی ہو گیا جیسے کہ کوئی ہمیں غیر مسلم آ کے ہمیں بتائے کہ بھئی نماز کیسے پڑھنی ہے, آپ کو نماز کب پڑھنی ہے, کب نہیں پڑھنی ہے, اور اسی طرح روزہ رکھنا ہے, کس کو نہیں رکھنا ہے. ظاہر ہے کہ یہ کوئی نہیں مانے گا. تو ٹھیک اسی طرح یہ صدقہ جاریہ والا ہی معاملہ ہے وقف بھی, اور یہ مذہبی معاملہ ہے تو کسی کو اجازت نہیں ہے تو مذہب کے اندر مداخلت کریں گے تو یہ بنیادی بہت بڑی خرابی ہے. یہ اس بل کی مخالفت میں آپ کو سن کے حیرت ہوگی, اور میں نے جو دیکھا کہ ہم پارٹی, ہندوستان سماج پارٹی, ہندوستانی عوامی مورچہ یعنی جیتن رام مانجھی کی پارٹی, اسی طرح لوک جن شکتی پارٹی جو کہ بی جے پی کی اتحادی پارٹیاں ہیں, ان کے بھی مسلم نمائندہ, مسلم ریپرزنٹیٹیو, مائنورٹی ریپرزنٹیٹیو نے آفیشلی آ کر اس بل کی مخالفت کی. کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس کو؟ ظاہر ہے میں تو ایک ہی بات کہہ رہا ہوں نا, جو قانون میں وشواس رکھتے ہیں اور اس کو پتہ ہے کہ ہندوستان کا جو قانون ہے وہ سب کے لیے فائدہ مند ہے تو وہ دیکھ رہے ہیں. بس وہی ایک وجہ ہے کہ بھائی جب آپ قانون کا وائلیشن کریں گے, ایسی قانون لائیں گے جس سے ہندوستان کے قانون پر اثر پڑے گا, کوئی نہیں مانے گا. وہ ان کے اس اتحاد کو دیکھ رہے ہیں, وہ بھائی چارے کو دیکھ رہے ہیں اور سالمیت کو دیکھ رہے ہیں, تو اسی لیے وہ آگے آ کے اس کی مخالفت کر رہے ہیں. بالکل صحیح کر رہے ہیں وہ. تو مولانا آخری سوال یہ کہ فائنلی ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت سے آپ کا مطالبہ کیا ہے, کیا چاہ رہے ہیں آپ؟ ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ اس بل کے اندر جو خرابی ہے اور تمام تنظیموں کے سربراہان, اسی طرح سیاسی پارٹی بھی سامنے آ کر اس کی مخالفت کر رہی ہے. کوئی مسلمان اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے جو بل آپ لا رہے ہیں. لہٰذا بہتر یہی ہوگا کہ اس کو ختم کر دیا جائے, بل پاس نہ کیا جائے, مسترد کر دیا جائے. اب اس کے اندر کسی طرح کی اس طرح کی گنجائش نہیں بچی ہے کیونکہ خرابیاں اتنی, بلکہ 100 سے زیادہ خرابیاں بتائی جاتی ہے. اس کے اندر کوئی ایسی گنجائش نہیں ہے کہ آپ اس کے اندر سے کچھ نکال کر الگ کر کے اس کو پاس کرنے کی کوشش کریں. اکثر مسترد کی بات آ رہی ہے, اور آپ نے دیکھا جو مخالفت کی جو بات ہو رہی ہے وہ صرف کوئی ایک آدمی مخالفت کر رہا ہو یا چند لوگ مخالفت کر رہے ہو, ایسی بات نہیں ہے. بلکہ جہاں جہاں بھی جے پی سی کمیٹی گئی ہے, لکھنؤ گئی ہے, اسی طرح دلی گئی ہے, پٹنہ, اسی طرح آسام, کولکاتہ, تو ہر جگہ مخالفت لوگوں نے کیا, تو پاس کرنے کا کوئی مطلب ہی نہیں نکلتا ہے. لہٰذا اس کو مسترد ہی ہونا چاہیے. اسی میں خیر ہے, بلکہ ملک کے اندر سلامتی اور امن باقی رہے گا اگر اس طرح ہو جائے تو. لہٰذا اس کو مسترد کر دینا چاہیے. بہت بہت شکریہ مولانا آپ کے خاص وقت دینے کے لیے, اور اچھا لگا آپ سے بات کر کے ماشاءاللہ. ابھی ہمارے ساتھ مولانا اسد صاحب قاسمی موجود تھے جو امام و خطیب ہیں جامع مسجد پٹنہ کے, یعنی پٹنہ جنکشن پر جو مسجد واقع ہے. انہوں نے بے باکی کے ساتھ جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی کی رائے لینے وقف امینڈمنٹ بل کے تعلق سے اور وقف امینڈمنٹ بل کے تعلق سے تمام تر اپنی رائے رکھی. کیمرامین محمد شاہد رحمانی کے ساتھ فضل رحمان رحمانی, پٹنہ جنکشن, پٹنہ, بہار.